अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे। मैं मोहम्मद नाजिम हुसैन अजहरी मदनापुरी आप देख रहे हैं नाजिम के वाक़ियात। क्योंकि मैं दीगर उलमा इकराम के वीडियो आपके सामने लेके हाजिर होता हूँ, बुजुर्गान दीन की हिकायतें आपके सामने लेके हाजिर होता रहता हूँ, और आप मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा देखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को भी जरूर देखेंगे। आज आपको ऐसी नसीहत आमेज बातें और ऐसी वीडियो मैं आपके सामने लेके हाजिर हो रहा हूं जो दूसरे लोग, जो देवबंदी वहाबी हमें हमारे ऊपर शिर्क के फतवे लगाते हैं और हमको कहते हैं कि ये कब्र पुज्जू हैं, ये कब्रों को पूजते हैं। तो आइए मैं आपके सामने सैयद अमीनुल कादरी की एक वीडियो रखूंगा कि हम मज़ारों को पूजते हैं, मज़ारों पे कैसे हाजिरी देना चाहिए। आला हजरत फाजले बरेलवी रदी अल्लाह ताला अन्हो का क्या अकीदा है कि मज़ारों पे हाजिरी दें तो कितनी दूर खड़े होकर दें। हम मज़ारों को सजदा नहीं करते हैं, बल्कि अल्लाह वालों के आस्ताने पे जाके उनके मज़ार पुर अनवार के करीब खड़े होकर हम फातिहा पढ़ते हैं, दुआ करते हैं। तो आइए सबसे पहले मुफ्ती अमीनुल कादरी के बयान को सुनते हैं। आइए उनकी क्लिप आपकी स्क्रीन पे हाजिर है। सुनिए मुफ्ती सैयद अमीनुल कादरी ने क्या बयान दिया है इस ताल्लुक से। सुनिए उनके बयान। राम नहीं, जिनके दिल में नबी की ताजीम नहीं, वो लोग अपनी मनमाने क्या तशरीह करते हैं। देखो देखो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मतलब क्या? अब मतलब क्या में ये बात डालते हैं, शहद दिखाए, जहर पिलाए, कातिल डाइन शौहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया। दुनिया देखी भाली है, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आंखें मलना, चुंझला पड़ना, लाख जमाई अंगड़ाई, नाम पे उठने को लड़ता है, उठना भी कुछ गाली है। अल्लाह अकबर। क्या कहा? मतलब क्या? अल्लाह के रसूल ने इतना फरमाया, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। बात हो गई। अब मतलब क्या में क्या बात लाते हैं जिससे हमारा जवान मुतासिर था। देखो देखो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मतलब ये कि जैसे ईदगाह पे हजारों लाखों की तादाद में भीड़ लगाते हो, वैसे मेरी कब्र पर भीड़ मत लगाना, मेला मत लगाना। अब इन सुन्नियों को क्या हो गया, पागलों को? ये तो बार बार दुआ करते हैं, अल्लाह मदीना दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे, मदीना मुनव्वरा दिखा दे। और रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना, यानी जैसे ईदगाह पे भीड़ लगाते हो वैसे मेरी कब्र पे भीड़ मत लगाना, मेला मत लगाना। मैंने कहा कि अगर यही मतलब है जो तू बयान कर रहा है, तब तो ये मतलब कभी कयामत तक पूरा नहीं हो सकता। इसलिए कि जिस दिन रसूलुल्लाह ने पर्दा फरमाया, उस दिन से लेके आज तक और आज से लेके कयामत तक कोई ऐसा वक्त तो बता दो जब अहले ईमान वहां पर हाजिरी ना देते हो, जब अहले ईमान वहां मौजूद न रहते हो। सिद्दीक और फारूक तो वहीं पर रहा करते थे, उम्मुल मोमिनीन तो वहीं पर रहा करती थी, अब्दुल्ला इब्ने उमर सफर पर आते थे तो घर जाने से पहले मस्जिद नबवी में आते थे, रसूलुल्लाह की बारगाह में। आपने सैयद अमीनुल कादरी के बयान को सुना। उन्होंने मज़ारों के ताल्लुक से और रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान को आपके सामने रखा, हदीस पाक के ज़रिए से आपको बताया। आज लोग हम पे बहुतान लगाते हैं और उन्होंने ये कहा कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे मज़ार पुर अनवार को ईदगाह मत बनाओ। आज लोग हमें तरह तरह से कहते हैं, और कोई ऐसा दिन नहीं जब से रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी तौर पर इस दुनिया से रुखसत हुए और सुबह क़यामत तक कोई ऐसा दिन नहीं जो रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मज़ार पुर अनवार पे मुसलमान हाज़िरी ना देते हों। हर वक्त तांता लगा रहता है रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मज़ार पे नबी के दीवानों का। आइए, ये तो हमने मुफ्ती सैयद अमीनुल कादरी के बयान को सुना। अब सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी के बयान को। मुफ्ती सलमान अजहरी ने कितना ज़बरदस्त बयान दिया है मज़ारों के ताल्लुक से, जो हमें कब्र पुज्जू कहते हैं उनके ताल्लुक से कितना ज़बरदस्त बयान दिया है कि हम मज़ारों पे हाज़िरी देते हैं या मज़ारों को पूजते हैं। आइए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी के इस बयान को। आपकी स्क्रीन पे ये क्लिप भी हाजिर है। सुनिए मुफ्ती सलमान अजहरी के बयान को, पूरा बयान सुनिए, जब भी आपकी समझ में आएगा। सुनिए। नबी से जिसको तकलीफ है वो इबलीस की खसलतों में से है।
بہت سارے لوگ آج یہ کہتے ہیں ہم تو موحد ہیں، توحید توحید توحید، یعنی اللہ کی طرف، عبادت کی طرف ہم سب جو ہے بہت ایکٹیو ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں باقی یہ سب قبر پجوے ہیں، ہاں باقی سب بدعتی ہیں، شرک کرنے والے ہیں. اور یہ کہتے کہتے ہمیں تانا دیتے دیتے وہ نبیوں کی بھی گستاخی کر گئے، صحابہ اولیاء تابعین سب کی گستاخی کرنے لگ گئے. اللہ کو ایک ہم بھی مانتے ہیں، اللہ کی عبادت ہم بھی کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین پر ہم مکمل عمل کرتے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، چند دنوں قبل بھی میں نے ایک اپنے بیان میں عرض کیا تھا کہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑا الزام ہے کہ یہ یعنی قبروں کی پرستش کرتے ہیں یا رسول کو بڑھا کر اللہ کے برابر کرتے ہیں. غلط بات ہے. ایک جانکار آدمی جو دانشور کہے جاتے تھے، اس بڑے آدمی نے ایک جھوٹا شعر اعلیٰ حضرت کی طرف منسوب کر دیا. یوں کہا کہ دیکھو مولانا احمد رضا خان صاحب یہ کہتے ہیں وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں وہ مصطفیٰ ہو کر. ان کا شعر ہے، یعنی جو خدا آسمانوں میں مستوی تھا وہ مدینے میں مصطفیٰ بن کر کے اترا ہے. کیا آپ کا یہ عقیدہ ہے؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں اللہ اترا ہے؟ ایسا اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے تو ہم اس کو مشرک کہتے ہیں. حلول کا عقیدہ ہمارا نہیں ہے، یہ اعلیٰ حضرت کا شعر ہے ہی نہیں. لیکن تم تراک سے کچھ لوگ ان کی طرف منسوب کر کے اور اس پہ بھی بڑے بڑے بیانات بھی دے جاتے ہیں. بیچاروں کے علم کی کمی ہے. میں آپ کو بتاؤں، امام اہل سنت فاضل بریلوی نے حلول کا عقیدہ تو چھوڑو، قبروں کے سامنے جھکنے کو منع فرمایا، قبر سے 4 قدم دور کھڑے ہونے کا حکم دیا، قبر کو چومنے سے بھی منع کیا. سجدہ تو دور کی بات ہے، چومنے سے بھی منع کیا، دور کھڑے رہے. عبادت ہمارے ہاں صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ہے، صرف اللہ رب العزت کی ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہم عظمت کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں ان میں اور ہم میں فرق اتنا ہی ہے کہ وہ توحید کے نام پر نبی کو گرا دیتے ہیں، لیکن ہم کیا کہتے ہیں؟ میں مانتا ہوں اے عقل والوں میں. ناظرین، آپ نے مفتی سلمان ازہری کے بیان کو بھی سنا اور سید امین القادری کے بیان کو بھی سنا. یہ اہل سنت والجماعت کے بہت بڑے عالم دین ہیں. آپ نے دونوں علماء کی زبانی بیان کو سنا. قبروں کے تعلق سے انہوں نے کتنا زبردست بیان دیا ہے. آج جو لوگ ہم پہ شرک و کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں اور ہمیں قبر پجو کہتے ہیں اور ہمیں یہ کہتے ہیں یہ قبروں کو پوجتے ہیں، تو ان کے منہ پہ ایک تماچا ہے. اہل سنت والجماعت کے علماء نے اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے فرمایا کہ مزاروں پہ حاضری دو تو 3 ہاتھ دور کھڑے ہو کر مزاروں پہ حاضری دو، فاتحہ پڑھو. تو ناظرین، ہم ایسا ہی کرتے ہیں، مزاروں پہ حاضری دیتے ہیں، مزاروں کو پوجتے نہیں ہیں بلکہ مزاروں پہ حاضری دیتے ہیں اور نہ کسی کو پوجنے کا حکم دیتے ہیں. عبادت صرف اللہ کی ہوتی ہے، سر اللہ کے سامنے جھکتا ہے، کسی غیر اللہ کے سامنے نہیں جھکتا. کتنا زبردست بیان دیا ہے مفتی سلمان ازہری نے ہمیں اور آپ کو سمجھانے کے لیے. اگر آپ نے ان کلپوں کو پورا سنا ہے تو آپ کی بالکل ہی سمجھ میں آ گیا ہوگا کون حق پہ ہے کون نہ حق پہ ہے. جو ہم پہ شرک و کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط ہیں، یا علماء اہل سنت نے جو بیان دیا ہے اور جو مزاروں کے تعلق سے بیان دیا ہے وہ صحیح ہے. آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے.